औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ राना नासिर ख़ान। उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। मेरी तरफ से सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन इकराम, आज हम जिस मौजू के ऊपर बात कर रहे हैं उसके कई हमजाती पहलू हैं। उनमें सबसे बड़ी बात तो पाकिस्तान में अमन व अमान की है, और उसके बाद फिर हम बात करते हैं पाकिस्तान की मईशत की, और सबसे बड़ी बात जो हमारी आती है कि पाकिस्तान को बकायदा अब ऐसे टारगेट किया जा रहा है कि जैसे सब कुछ जानते बूझते हुए पाकिस्तान के साथ किया जा रहा हो। तो जनाब, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे डिफेंस की। अभी ख़बरें कंफर्म तो हम नहीं कर सकते, लेकिन ये ख़बरें इंटरनेशनल मीडिया में आनी शुरू हो गई हैं कि पाकिस्तान के जो 16 या 17 जो एटमी इंजीनियर्स हैं तो उनको अगवा कर लिया गया है, और टीटीपी के जो खंजीर हैं उन्होंने ये डर्टी काम अंजाम दिया है, और उन्होंने यकीनन वो इंटरनेशनल कुव्वतों के हाथों में खेल रहे हैं और एक ऐसे फितने का वजूद रखते हैं कि जिसका कला कमा करना बहुत ज़रूरी है। और पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान के सब लोग उनकी खैरियत से वापसी चाहते हैं, और पाकिस्तान की फ़ौज अपना फ़र्ज़ मंस भी यकीनन खुश दिली से और बहादुरी से अदा कर रही होगी, और उनको जल्द ही बाजियाब करा लिया जाएगा। बहरहाल, अब हम आते हैं जी कि इस डर्टी गेम के पीछे कौन है। इस डर्टी गेम के पीछे वही लोग हैं जो पहले दिन से जिन्होंने पाकिस्तान का वजूद तस्लीम नहीं किया और पाकिस्तान को वो ख़त्म करने के दर पे हैं। उसमें कुछ हमारे अपने खंजीर हैं, तो कुछ बाहर से जो हमारे असली दुश्मन हैं वो हैं कि वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान एक फलता फूलता तरक्की करता हुआ मुल्क बने, बल्कि उनके माइंड में यही है कि पाकिस्तान का जो उन्होंने दुनिया में बर्बाद रेपुटेशन दुनिया को शो की गई है, पाकिस्तान उसी ऐसा ही रहे, और पूरी दुनिया को पाकिस्तान एक ऐसे लगे कि जैसे ये दहशतगर्दी की माज का कोई मुल्क है। जनाब, इसके बहुत से पहलू हैं। उसमें सबसे बड़ा पहलू तो ये है कि पाकिस्तान की फलती फूलती चलती हुई मईशत को एक ताले ज़माने वो जनाब उठा के पटक फेंका, और फिर उसका अंजाम यह हुआ कि खान साहब को डंडे मारते हुए उन लोगों ने वो जेल की तरफ ले गए, और पाकिस्तान का बटा बैठता चला गया। अब जितनी भी दुनिया में जितने भी मईशत के इशारे हमें नज़र आते हैं, उनमें सबसे बड़ा जो ख़तरनाक तरीन इशारा नज़र आ रहा है वो ये है कि बेशक हमारा इंडेक्स किधर भी जा रहा हो, लेकिन हो ये रहा है कि पाकिस्तान से स्लो जितनी इंटरनेशनल कंपनियां हैं वो अपने दफातर बंद करके वो बाहर की तरफ निकल रही हैं, और दुनिया की जो दूसरी कंपनियां हैं उनको शायद ये मैसेज कन्वे किया जा रहा है कि पाकिस्तान यहाँ रहने के लिए, ना एयरलाइंस के लिए, ना मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए, ना उनके दफातर के लिए, ना उनके अमले के लिए कोई सेफ़ जगह नहीं है। अब इसको कौन रोकेगा? यकीनन इसको रोकने वाले तो वही हैं कि जो हमेशा से ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान के असल मुहाफ़िज़ हैं। तो देखते हैं वो इसको कैसे रोकते हैं। लेकिन अभी यही हो रहा है कि पाकिस्तान से बड़ी बड़ी कंपनियां, अभी कल कुवैत एयरलाइंस है वो अपना दफातर बंद करके गई है। तो जनाब कुवैत पेट्रोलियम अपना दफातर बंद करके गई है। तो अभी कतर एयरवेज़ ने भी यहाँ पे ऐलान कर दिया कि वो भी अपनी बिस्तर बोरियां समेट के जा रहे हैं। और लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक बात तय है कि पाकिस्तान के साथ अगर हम खुद मुखलस हुए, अगर हमने खुद पाकिस्तान के साथ हमने ये चाहा कि हमारी इसके साथ वफादारी कायम रहे, तो यकीन रखें कि पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने वाले जितने भी बैरूनी लोग हों वो पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुँचा सकते। उसकी ज़्यादा दूर तो हम नहीं जाते, सिर्फ इतनी हम बात करते हैं कि उसकी मिसाल सबसे बड़ी यही है कि पाकिस्तान जब से कायम हुआ है पाकिस्तान साजिशों में गिरा हुआ एक मुल्क बना दिया गया है। सिर्फ इतनी है कि जिन लोगों को जिनका जो काम है वो नहीं करते, और उसकी वजह से पाकिस्तान बर्बादी के इस नही तक पहुंच गया है। अब जनाब हम आते हैं कि अभी खान साहब से मुज़ाकरात हो रहे थे
تو مذاق کا ہم نے پہلے کہہ دیا تھا کہ جناب ایک لاسٹ ولاگ میں ہم نے بتا دیا تھا کہ یہ مذاکرات نہیں ہیں، یہ مذاکرات ہیں، کہ جو یعنی رات مذاق کی رات ہوتی ہے وہی خان صاحب سے کی جا رہی ہے بات۔ تو خان صاحب کو جناب ان لوگوں نے ایک اس طرح ہوا بنا کے پیش کیا ہوا ہے کہ خان صاحب آئیں گے اور وہ جناب خمینی صاحب کی طرح تلواریں اٹھا لیں گے، اور جو ان کے سامنے آئے گا یہ پھانسی کے پھندے لگا دیں گے، اور جو ان کے سامنے آئے گا جس کا جو بھی جرم ہوگا اس کو اسی وقت پھانسی کے اوپر ٹانگ دیا جائے گا۔ اگر خان صاحب کی جو حق حکمرانی ہے اس کے اوپر اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اس میں بھی بہت سے یقیناً ایسے تشنا پہلو رہ گئے تھے جن کو خان صاحب نے ایڈریس نہیں کیا، باوجود اس کے کہ وہ جناب باجوہ صاحب کے اوپر بہت یقین کرتے تھے، باجوہ صاحب کو بہت مانتے تھے، بلکہ ایک دفعہ تو انہوں نے یہاں تک فرما دیا کہ جو باجوہ صاحب ہیں وہ اس قوم کے باپ ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو بھی سپہ سالار ہوتا ہے وہ قوم کا باپ ہی ہوتا ہے۔ تو یہی ہو رہا ہے جی کہ اب ٹرمپ صاحب آئیں گے، اور آتے ہوئے جناب یقیناً جیسے ہی ٹرمپ صاحب آئیں گے تو ابھی آپ نے کل جلسہ ٹروڈو کا دیکھ لیا کہ اس کی پارٹی نے اس کے ساتھ کیا کیا، اور جرمنی کی نوید ہم آپ کو پہلے سنا چکے ہیں، اب یو کے میں بھی کچھ نہ کچھ عدل بدل ہونے والا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ کارروائی کہاں تک جاتی ہے، اور جو لوگ ہیں جو یہ سوچ رہے ہیں کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ یقیناً شاید دیوار کے اس طرف نہیں دیکھ رہے جہاں پہ ان کو دیکھنا چاہیے۔ ٹرمپ کیونکہ وہ ایک روایتی سیاستدان نہیں ہے تو وہ یقیناً وہ سب کر گزرے گا کہ جو خان صاحب کر نہیں پائے، اور خان صاحب نے گورنمنٹ لے کے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں کو اس طرح ٹائٹ کر لیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں ایک بالکل کھیلنے لگ گئے، اور ان کو یہاں تک کہنا پڑ گیا بعد میں کہ میری سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ مجھے گورنمنٹ نہیں لینی چاہیے تھی، بلکہ مجھے کامیابی سے اسٹرگل کرنی چاہیے تھی۔ لیکن اس کا انجام کیا ہوا کہ آج خان صاحب جیل میں ہیں، اور ہومیوپیتھک پارٹی جس کو ہم پی ٹی آئی کہتے ہیں وہ اپنے باہر گل چھڑے اڑا رہی ہے، ان میں اتنی ضرورت نہیں ہے کہ خان صاحب کے ایک ٹویٹ کو وہ ری ٹویٹ کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس میں ہم سوچیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ کامیابی ہے جناب اپوزیشن کی، مریم صاحبہ کی، جنہوں نے پورے پنجاب کے 12-13 کروڑ لوگوں کو باندھ کے رکھ دیا اور ان کو بولنے تک نہیں دے رہے۔ اوپر سے جناب ہمارے ملک میں جو انٹرنیٹ کا کھانا خراب ہوا ہے، لوگوں کے گھروں میں جو معیشت کے جلتے چراغ بجھ گئے ہیں، جو ان کی زندگی میں خوشیاں تھیں وہ خوشیاں جل گئی ہیں، راکھ بن گئی ہیں۔ اگر آپ ان کے ساتھ کبھی انٹرویو کریں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ہمارے نوجوان کتنے ناراض ہو چکے ہیں، لیکن ہمیں نوید یہ سنائی جا رہی ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اچھا ہے اور اچھا ہی رہے گا۔ اب خان صاحب کے اوپر آنے والے دنوں میں اگر سمجھیں کہ بیرونی دباؤ نہیں آیا تو آپ یقین رکھیں کہ خان صاحب کے اوپر اور فسطائیت کا کچھ کام ہونے والے ہیں، اور پی ٹی آئی کو لگتا ہے اور گھیتا جائے گا، اور لیکن جو راوی ہے وہ چین ہی نہیں لکھے گا، بلکہ وہ بہت سو کے گلوں میں کویشچن کا جو سوالوں کا پھندا ضرور ڈالے گا، اور اس ملک کا جو بچہ ہے وہ جان رہا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، بس وہ صرف ایک موقع کے انتظار میں ہے کہ کب وہ لوگ اپنے اس ملک سے محبت کرتے ہیں تو اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی محبت کرتے ہیں، اس ملک کے سیاستدانوں سے محبت کرتے ہیں، لیکن کیا کریں اس ملک کے سیاستدان وہ ڈیلیور نہیں کر پاتے جن کے لیے ان کو لایا جاتا ہے۔ ابھی جناب شہباز شریف جو ہیں وہ انہوں نے گورنمنٹ سنبھالے ہوئے ہیں اپنے بڑے بھائی کی وسیع تجربے کے ساتھ، تو دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، لیکن نظر تو یہی آ رہا ہے کہ اس وقت ملک جو ہے وہ صحیح سمت میں نہیں جا رہا۔ تو اس میں بہت سے انٹرنیشنل معاشیت کے ماہر ہوں یا ہمارے اندرونی ماہر ہوں، وہ ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ اشاریہ صحیح کی طرف نہیں جا رہے، تو مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے اور غریب آدمی کو روٹی جو ہے وہ اپنی کھانا بھی مشکل ہو چکا ہے۔ تو جناب اسی کے اوپر اکتفا کریں، نیکسٹ ٹائم کے لیے۔